व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान गरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हमारा टॉपिक है वादा खिलाफ़ी। ये भी बद अखलाक़ी है और रज़ाइल में, बुरे अखलाक में एक बहुत बुरा वस्फ़ है। वादा करके पूरा न करना एक बहुत बड़ी बुराई समझी जाती है और ये भी हकीकत है कि ये झूठ ही की एक किस्म है। किसी कौम और किसी फ़र्द की इज़्ज़त का दारोमदार इस बात पर होता है कि वो अपने वादों में कितने सच्चे हैं, अपने कौल के कितने पक्के हैं। जब कोई शख्स किसी किस्म का भी छोटा या बड़ा कोई वादा कर लेता है तो अपने ऊपर एक ज़िम्मेदारी ओढ़ लेता है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फ़रमाते हैं, इन्नल अहद काना मसऊला। सूरा बनी इसराइल की आयत है कि ये जो अहद है, वादा है, इसके बारे में बाज़पुरस होगी। क़यामत के रोज़ अल्लाह ताला इसका सवाल फ़रमाएंगे, इसकी पूछ गछ होगी कि आपने अहद किया, कौल दिया, फिर पूरा क्यों ना किया। और अल्लाह ताला ख़ुद अगर बाज़पुरस फ़रमा रहे होंगे तो इसका मतलब है कि उस चीज़ की, इस बात की किस कदर अहमियत होगी। कुरान मजीद में मुनाफ़िकीन के सिलसिले में है कि उनकी बदअहदी का ये नतीजा निकला कि अल्लाह ताला ने उनके दिलों में निफाक पैदा फरमा दिया। सूरह तौबा में है, बस उसका असर उनके दिल में अल्लाह ने निफाक की सूरत में रख दिया है उस दिन तक जब वो उससे जा मिलेंगे, इसलिए कि उन्होंने अल्लाह से वादा करके वादा खिलाफ़ी की और इसलिए कि वो झूठ बोलते थे। सहीहैन में है कि मुनाफिक की 3 निशानियां हैं। जब बात करे तो झूठ बोले, जब वादा करे तो वादा खिलाफ़ी करे, जब अमानतदार बनाया जाए तो अमानत अदा ना करे, ख़यानत करे। सही मुस्लिम में इसी हदीस को, इसी के आगे कुछ और अल्फाज भी हैं और वो ये हैं कि भले वो नमाज़ पढ़ता हो, अगरचे वो रोज़े रखता हो और भले वो ये समझता हो कि वो बहुत बड़ा अच्छा मुसलमान है, जब अमानतदार बनाया जाए तो ख़यानत करे, जब बात करे तो झूठ बोले, जब अहद करे तो पूरा ना करे और जब झगड़ा करे तो गालियाँ बके। एक मरतबे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझसे 3 बातों का ज़िम्मा ले लो, यानी तुम मुझे 3 बातों का ज़िम्मा दे दो तो मैं तुम्हें जन्नत का ज़िम्मा देता हूँ। मैं गारंटी लेता हूँ कि तुम अगर ये 3 काम करोगे तो तुम्हें जन्नत मिलेगी। जब बोलो तो सच बोलो, जब वादा करो तो पूरा करो और जब अमीन बनाए जाओ तो कभी ख़यानत ना करो। यानी वही 3 की 3 बातें हैं। अब इन 3 बातों पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत का वादा कर दिया, जन्नत की ज़मानत दे दी सच बोलने वाले को, अमानतदार को और वादे पूरे करने वाले को। अब इसका अपोजिट ये होगा कि जो सच नहीं बोलता, झूठ बोलता है, जो वादा खिलाफ़ी करता है या जो ख़ाइन, ख़यानतकार है, उसको नतीजे में दोज़ख मिलेगी या जहन्नुम मिलेगी। अज़ीज़ान गिरामी, किस कदर अहमियत की हामिल हैं ये तीनों बातें, ये तीनों चीज़ें, और इसकी बिना आपकी शख्सियत पर होती है और पूरा मुआशरा इन्हीं चीज़ों के इर्द गिर्द घूमा करता है। इन औसाफ के होने से आप एक बेहतरीन इंसान बन सकते हैं और बेहतरीन मुसलमान बन सकते हैं और नतीजे में एक बेहतरीन मिसाली मुआशरा कायम कर सकते हैं। और इन्हीं औसाफ के न होने से आप दुनिया और दीन दोनों में अखलाक के हामिल नहीं होंगे, बल्कि बदतरीन इंसान होंगे, सबसे बेइज्जत, सबसे घटिया, सबसे बुरे और मुनाफिक। यही तीनों बातें अगर आप में आ जाती हैं तो आप बेहतरीन होते हैं और जन्नत की गारंटी होती है, और अगर इन्हीं तीनों का अपोजिट होता है तो आप मुनाफिक होते हैं, दोज़ख मिलती है और दुनिया में भी कोई इज़्ज़त नहीं है। वादा खिलाफ़ी करने वाले को हल्का कहा है, यानी बेकदरा है, बेएतबारा है, हल्का इंसान है, घटिया है, बेइज्जत है। इसी तरह अमीन ना होने वाले को ख़ाइन कहा है, हर तरफ से धुतकारा हुआ, फिटकारा हुआ ये इंसान जो अमानत नहीं उठा सकता है। कोई भी ज़ी शऊर एक मरतबे आज़मा लेने के बाद ऐसे इंसान पर दोबारा कभी भरोसा नहीं कर सकता। इसी तरह वादा खिलाफ, हल्का आदमी, झूठा आदमी और जलील इंसान समझा जाता है। हत्ता कि छोटे छोटे बच्चे भी उस पर भरोसा नहीं करते क्योंकि उसने वादा करके तोड़ दिया होता है।
آپ کو پچھلے درس میں ہم نے ایک صحابیہ کی حدیث سنائی تھی جن کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات پر ڈانٹا تھا کہ انہوں نے بچے کو یہ کہا کہ آؤ تمہیں چیز دوں گی اور چیز نہ دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے بھی جھوٹ اور گناہ کبیرہ کہا کہ آپ ایک معصوم بچے کو بہلانے کے لیے ہی جھوٹ بول دیں، اس سے ہی یہ وعدہ کر دیں کہ آؤ تمہیں کچھ دوں گی اور نہ دو تو یہ بھی گناہ ہے اور گناہ کبیرہ فرمایا، اور وعدہ خلافی کا رتبہ اتنی سی بات کو دے دیا اور وعدہ خلافی کا ٹائٹل دیتے ہی اسے گناہ کبیرہ میں ڈال دیا۔ اسے یہ ثابت ہوتا ہے کہ کردار کی یہ تینوں باتیں جو انسان میں آ جائیں تو وہ انسان سب سے برا انسان مانا جائے گا، وعدہ خلاف، جھوٹا اور خائن۔ اور اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وعدہ خلافی کو جھوٹ کس طرح سے ثابت فرمایا؟ آپ سے پوچھا گیا کہ کیا مومن چور ہو سکتا ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی انسان چوری کرنے لگتا ہے تو ایمان اس کے اندر سے نکل جاتا ہے، اس وقت وہ مومن نہیں رہتا۔ لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ سوال کیا گیا کہ کسی بھی حال میں کبھی بھی کوئی ایسے واقعات حالات بن جائیں، ایسا سینیریو ہو جائے کہ مومن چور ہو جائے، کیا مومن چور ہو سکتا ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں ہو سکتا ہے، یعنی کوئی ایسے حالات ہو جائیں کبھی خدا نہ خواستہ کہ اسے چوری کرنی پڑ جائے تو شاید وہ چوری کر لے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے انہی صحابی نے کہا یا رسول اللہ مومن زانی ہو سکتا ہے، بدکاری کر سکتا ہے؟ یہ حدیث بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہے کہ جب کوئی مومن بدکاری کر رہا ہو، زنا کر رہا ہو، اس کے اندر سے ایمان نکل جاتا ہے، وہ مومن نہیں رہتا۔ یہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کراہیت کے ساتھ فرمایا ہاں ہو بھی سکتا ہے۔ پھر انہی صحابی نے سوال کیا یا رسول اللہ مومن بخیل ہو سکتا ہے؟ آپ کی حدیث ہے کہ مومن بخیل نہیں ہوتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ فرما چکے تھے کہ بخل سے ایمان جاتا رہتا ہے، مومن بخیل نہیں ہوا کرتا، مومن سخی ہوتا ہے، مومن فیاض ہوتا ہے۔ لیکن آپ نے سوچ کر لمحے بھر کو کہا ہاں بخیل بھی ہو سکتا ہے۔ اب اگلا سوال آتا ہے کہ کیا مومن بزدل ہو سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں مومن بزدل بھی ہو سکتا ہے، یعنی کبھی ایسے حالات بن جائیں کہ مومن بزدلی بھی دکھا سکتا ہے۔ پھر ان صحابی نے سوال کیا یا رسول اللہ مومن جھوٹا ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں، کبھی نہیں، کسی بھی حال میں مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ وہ زانی بھی ہو سکتا ہے، وہ چور بھی ہو سکتا ہے، وہ بخیل بھی ہو سکتا ہے، وہ بزدل بھی ہو سکتا ہے، وہ جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ایک اتنا بڑا عیب ہے، یہ ایک اتنی بڑی بدکاری ہے، بد اخلاقی ہے کہ اسے کسی طور پہ برداشت نہیں کیا گیا۔ اور عزیزان گرامی، وعدہ پورا نہ کرنا بھی جھوٹ ہے، یہ بھی ایک جھوٹی بات ہے اور یہ بھی جھوٹے میں شامل ہے۔ اگر کوئی شخص وعدہ کرے، توڑ دے، قول دے، نہ نبھائے، پورا نہ کرے، قرار دے اور اس کے خلاف ہو جائے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جھوٹا ہے، اور مومن کبھی وعدہ خلاف یا جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ حدیث بتانے کے بعد سورہ نحل کی یہ آیت پڑھی انما یفتری الکذب الذین لا یؤمنون، جھوٹ تو صرف وہ بولتے ہیں جو ایمان والے نہیں ہوتے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس آیت کی تفسیر میں یہ طے فرما دیا کہ مومن سے ہر گناہ سرزد ہو سکتا ہے، مومن ہر بری عادت کا مالک ہو سکتا ہے مگر جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ کسی سے یہ کہہ دینا کہ میں یہ کام کروں گا اور نہ کرنا بھی بد عہدی ہے، وعدہ خلافی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں عزیزان گرامی تھوڑا سا وقفہ لیتے ہیں، یہیں سے دوبارہ شروع کریں گے، ہمارے ساتھ رکیے گا۔
वेलकम बैक नाजरीन कराम, हमारे साथ रुकने का शुक्रिया। हम वहीं से इब्तिदा करते हैं जहाँ से छोड़ा था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन हर अहद तोड़ने वाले के लिए एक झंडा होगा और कहा जाएगा कि सुनो, ये फ़लाँ की बदअहदी का, वादा खिलाफ़ी का निशान है। यानी एक शख्स जो वादा करता होगा तोड़ देता होगा, अहद करता होगा तोड़ देता होगा, अपना कौल अपना करार नहीं निभाता होगा, क़यामत के दिन उसकी एक ख़ास निशानी एक झंडे के तौर से अल्लाह ताला मुकर्रर फरमा देंगे और उन्हें लोग इस बात से पहचानेंगे कि ये एक वादा खिलाफ झूठा इंसान चला आ रहा है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर अहद शिकन या वादा खिलाफ़ी करने वाले के लिए क़यामत के दिन उसके सर के पास एक झंडा होगा, उसे उसकी बदअहदी के तनासुब से बुलंद किया जाएगा। आम लोगों के अमीर और हाकिम के अहद तोड़ने वाले से बड़ा अहद शिकन और कोई नहीं होगा। यानी आम लोगों की निस्बत अहद शिकन या वादा खिलाफ बड़े लोग हुआ करते हैं। अमीर और हाकिम और साहिब इक़्तिदार लोग अक्सर वादे करते हैं और पूरा नहीं करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आम लोगों की निस्बत उन लोगों की तादाद जहन्नुम में क़यामत के दिन ज़्यादा होगी जो साहिब इक़्तिदार, अमीर, हाकिम, बड़े लोग हैं और वादे किया करते हैं, अहद बांधा करते हैं, फिर तोड़ा करते हैं। और ये अहद शिकन लोगों का झंडा उसी तनासुब से ऊंचा उठाया जाएगा जितनी तनासुब से उन्होंने वादा खिलाफियाँ की होंगी। हदीस कुदसी है, अल्लाह ताला ने फरमाया कि 3 आदमी ऐसे हैं जिनसे क़यामत के दिन मैं ख़ुद झगड़ूंगा। एक वो शख्स जिसने मेरे नाम से वादा किया, अहद किया, फिर उसे तोड़ दिया। एक वो शख्स जिसने किसी आज़ाद इंसान को बेचकर उसकी कीमत खा ली। और तीसरा वो शख्स जिसने उजरत पर किसी मज़दूर को रखा, किसी को मज़दूरी दी और उससे अपना काम तो पूरा ले लिया लेकिन उसकी उजरत पूरी नहीं दी। अज़ीज़ान गिरामी, वादा किया तोड़ दिया, पूरा नहीं किया, साफ सीधी सी बात है। आज़ाद आदमी को बेचकर उसकी कीमत खा ली। लेकिन तीसरी बात जो आम तौर से हम लोगों में बहुत राइज है वो ये है कि किसी से काम पूरा ले लेना, किसी को मज़दूरी पर रखना, उजरत पर रखना, काम ले लेना, लेकिन तनख्वाह या उजरत वक्त पर ना देना, या जब देने लगना तो काटने लगना और बहाने करने लगना कि ये इतनी कम है, इतनी काट ली, तुम्हारे में ये खामी थी या काम ये ठीक नहीं था। ये सारी चीज़ें इसको शामिल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मज़दूर का पसीना सूखने से पहले उसकी मज़दूरी अदा कर दो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन इन तीनों खसाइल रखने वाले इंसान से खुद झगड़ा करेंगे। वादा करके तोड़ने वाले से, एक आज़ाद इंसान को बेचने वाले से, और मज़दूर की मज़दूरी पूरी न देने वाले से या वक्त पर न देने वाले से। वादा खिलाफ़ी गद्दारी और दगाबाजी के ज़ुमरे में भी आती है। गद्दारी और दगाबाजी के मानी ये हैं कि किसी को ज़ुबान देकर इत्मीनान दिलाया जाए और फिर मौका पाकर उसके ख़िलाफ़ कर दिया जाए। कुरान पाक में इसको बहुत बुरा समझा गया है, बल्कि ख़यानत कहा गया है। अरबी में आम तौर से इसे गदर भी कहते हैं। इस्लाम ने इसकी शदीद मज़म्मत और बुराई की है। कुफ़ार जो बार बार अमन और सुलह के वादे किया करते थे, मुआहदे किया करते थे, फिर बदल जाते थे, वादे करते तोड़ देते, अहद करते तोड़ देते, मुआहदे लिखते और तोड़ देते थे। अल्लाह ताला ने सूरह अनफाल में फ़रमाया है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनसे तुमने मुआहदा किया और फिर वो अपना अहद हर बार तोड़ दिया करते हैं, वो तकवा नहीं रखते हैं। सो अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो कभी कहीं पर मिल जाएं तो उन्हें सज़ा दीजिएगा कि उनके ऐसी सज़ा दीजिएगा कि उनके आने वाले भी, उनके पिछले भी इबरत पकड़ें। इस आयत में गो कि उन काफिरों का जिक्र है जिन्होंने हर दफ़ा मुआहिदा किया और तोड़ दिया।
خیانت کی، غداری کی، دغا بازی کی، وعدہ خلافی کی، لیکن عمومیت کے ساتھ یہ بات ہر ایک کو شامل ہے۔ اس میں صرف اسی زمانے کے کافروں کا تذکرہ نہیں ہے، بلکہ وعدہ خلافی اور بد عہدی تقویٰ کے خلاف ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اسی طرح سورہ مائدہ میں، یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، اے لوگو جو ایمان والے ہو اپنے قول و قرار پورے کیا کرو۔ عقود میں وہ تمام شرطیں، وعدے، بندھن، عہد، معاہدے سب شامل ہیں جو کوئی شخص اپنے رب سے، بندے بندوں سے، اور جماعتیں جماعتوں سے، حکومتیں حکومتوں سے باندھتی ہیں۔ یہ سب کے سب اسی عقود میں شامل ہیں، یہاں تک کہ مسلمان جو اپنے دشمنوں سے بھی معاہدہ کرتے ہیں اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے حرف بحرف پورا کرنا فرض قرار دیا ہے۔ ایک مرتبہ امیر معاویہ نے رومیوں سے ایک وعدہ کیا، ایک معاہدہ کیا کہ ایک معین مدت تک ان کا اور ان کا معاہدہ ہے کہ یہ لوگ آپس میں کسی قسم کا کوئی لڑائی جھگڑا یا جنگ نہیں کریں گے۔ جب اس کے ختم کرنے کا زمانہ قریب آیا تو امیر معاویہ اپنی فوجیں لے کر، یعنی جب معاہدے کے ختم ہونے کا زمانہ قریب آ گیا تو اپنی فوجیں لے کر ان کی سرحد کے پاس پہنچ گئے تاکہ ادھر مدت ختم ہو ادھر یہ حملہ کر دیں۔ یہ دیکھ کر عمرو بن عنبسہ، یہ ایک صحابی تھے، انہوں نے باہر نکلے، یعنی انہوں نے جب امیر معاویہ کو سرحد پر فوجوں سمیت دیکھا تو یہ باہر نکلے اور کہنے لگے اللہ اکبر اللہ اکبر۔ امیر معاویہ نے کہا کیوں، کیا ہو گیا، ایسی کون سی بات ہو گئی کہ تم اونچی آواز سے اللہ اکبر کے نعرے لگا رہے ہو؟ وہ شخص بولے، وہ صحابی بولے کہ امیر معاویہ کیا یہ بد عہدی نہیں ہے؟ کیا یہ وعدہ خلافی نہیں ہے؟ کیا یہ قول و قرار کا ٹوٹنا نہیں ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ نے اوفوا بالعقود کا حکم تم کو نہیں دیا ہے؟ تو امیر معاویہ گھبرا گئے، کہنے لگے کیا مطلب، میں نے ایسا کیا کیا ہے؟ کہنے لگے کہ ابھی تو معاہدہ ختم ہونے کا وقت آیا ہے، ایسا تو نہیں ہے کہ معاہدہ ختم ہو گیا، کچھ دن گزر گئے اور اس کے بعد آپ آ رہے ہوں۔ میں نے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا ہے کہ کسی قوم سے اگر معاہدہ کیا جائے تو اس کی گرہ نہ باندھی جائے نہ کھولی جائے، یعنی اگر ایک وقت مقررہ وعدے کا طے ہو گیا ہے، ایک معاہدہ ایک وقت طے ہو گیا ہے، اب اس وقت معین سے پہلے وہ گرہ نہ کھولی جائے نہ باندھی جائے، یعنی نہ اس کو کم کیا جائے نہ اس کو زیادہ کیا جائے، اور اس وقت مقررہ تک وہ معاہدہ طے رہے گا، حالات چاہے